अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल हैं जी सबके? ठीक ठाक। आज हम हाजिर हुए हैं कुछ अनमोल मोती लेकर, जिन्हें सुन के और अपना के हम अपनी लाइफ बहुत अच्छी गुजार सकते हैं। काइंडली आप मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए और प्लीज़ बेल के आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा। तो इसी के साथ हम शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो जनाब, पहली बात तो ये कि जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हैं तो आपका अपना रास्ता भी रोशन हो जाता है, क्योंकि अल्लाह की तरफ से ऐसा होता है कि अगर आप किसी के साथ भला करेंगे, किसी की तकलीफ़ दूर करेंगे, तो बदले में अल्लाह ताला आपके साथ बहुत अच्छा करेगा। और एक और भी कोटेशन है कि इंसान को किसी भी हालत में उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। एवरी डे इज़ अनदर चांस टू चेंज योर लाइफ। क्योंकि जब हम सुबह उठते हैं तो हमें फ्रेश माइंड के साथ उठना चाहिए और एक नई सुबह का आगाज़ करना चाहिए, क्योंकि वो हमारे लिए चांस होता है अपनी लाइफ को चेंज करने का। और किसी को अपनी ज़िंदगी में बहुत अहमियत देने से पहले अपनी अहमियत भी उसकी नज़र में जान लेनी चाहिए। मीन्स के आप किसी को हद से ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं अपनी लाइफ में, ठीक है, और बदले में वो आपके साथ ऑर्डिनरी रहे, तो ये तो फिर सही बात नहीं। तो बेहतर है पहले आप उसको जांचें, परखें, देन आप उसको इम्पोर्टेंस दें। गलती पर साथ छोड़ने वाले बहुत मिल जाते हैं, लेकिन गलती पर साथ निभाने वाले को बहुत कम मिल जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि बड़े दिल वाला इंसान कम ही इस लाइफ में मिलता है किसी को, जो कि किसी गलती को माफ़ करके और उसको ले के साथ चले। हमेशा याद रखना कि गिरना अहम नहीं, गिर कर उठना अहम है। अहम ये है कि आप कितनी बार गिरते हैं, अहम ये है कि आप उठने में कितनी देर लगाते हैं, ठीक है। यानी कि गिर के ये नहीं सोचना चाहिए कि अब तो आगे कुछ नहीं हो सकता। हमेशा होप रखनी चाहिए। उम्मीद एक ऐसी रोशनी है जिसके सहारे हम अच्छा स्टेप उठा सकते हैं, पॉजिटिव स्टेप उठा सकते हैं। तो ये वो बातें हैं जिनको अपना के हम अपनी लाइफ बहुत अच्छी कर सकते हैं। इसी तरह एक और बात, दिल को छू लेने वाली खूबसूरत सी बात मैं आपसे कहूँगी कि जब आप किसी की औलाद की तकलीफ़ पर औलाद की तरह गम खाते हैं तो आपसे औलाद का गम हटा दिया जाता है कि इसने अपने हिस्से का गम दूसरे की औलाद पे खा लिया। यूं आपकी औलाद गम से निजात पा जाती है। ये अल्लाह ताला का कानून है। अगर आप किसी के रास्ते का पत्थर हटाएंगे, तकलीफ़ से बचाएंगे, तो अल्लाह ताला आपको भी उस तकलीफ़ से दूर रखेगा। मुखलिस इंसान हर बार खामोशी इख्तियार कर लेता है, इसलिए नहीं कि वो बुज़दिल होता है, बल्कि इसलिए कि उसका ज़मीर इजाज़त नहीं देता कि वो अपनों को उन्हीं के लहजे में जवाब दे। ये बहुत बड़ी बात होती है और बहुत ज़र्फ़ की बात होती है कि हम अपनों को टिट फॉर टैट का जवाब ना दें। उन्होंने जैसा किया चुप करके सुन लें और फिर बदले की उम्मीद सिर्फ अल्लाह से रखनी चाहिए, किसी और से नहीं, ना उस बंदे से, क्योंकि उसने जितना अपना ज़र्फ दिखाना था वो तो दिखा दिया। बहुत कम ऐसा होता है कि कदर करने वालों को कदर करने वाले ही मिले हों, वरना कदर करने वालों को हमेशा बेकदरे ही मिलते हैं। यानी कि आप जो कुछ भी करो, अगले को वो चीज़ नज़र ही नहीं आती
اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کوئی کچھ نہ کر کے اگلے کی نظر میں قدر والا بن جاتا ہے۔ خیر یہ تو نظر کی بات ہے کہ کوئی کسی کو کتنی امپورٹنس دیتا ہے۔ اور ایک اور بات، ڈو گڈ فار ادرس اٹ ول کم بیک ان انیکسپیکٹڈ ویز، کیونکہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب ہم کسی کے ساتھ اچھا کرتے ہیں تو بدلے میں ہمیں بھی اچھا ملتا ہے۔ اور کامیابی کی پہلی سیڑھی کوشش ہے، کوشش سے غلطی اور غلطی سے سبق ملتا ہے، سبق سے تجربہ اور تجربے سے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ اور یہی لائف میں سکسیس کا اصول ہے کہ گرنا اٹھنا اور پھر گرنا اور پھر اٹھنا، مطلب نا امید نہیں ہونا اور آپ نے مسلسل کوشش کرتے ہی رہنا ہے، کیونکہ محنت میں عظمت ہے اور ایک دن آپ وہ مقام حاصل کر لیتے ہیں اپنی لائف میں جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ انسان جب اچھا سوچتا ہے تو اللہ خود ہی راستے بنا دیتا ہے اور مشکلیں آسان کر دیتا ہے۔ تمہارا رب جس چیز کو تمہارے قریب کر دے اس میں حکمت تلاش کرو، اور جس چیز کو تم سے دور کر دے اس پہ صبر اختیار کرو۔ اللہ کے فیصلوں کو سمجھنا انسان کی عقل سے بالا تر ہے۔ بے شک ایسا ہی ہے، کیونکہ وہ رب کائنات جو ہے، وہ ذات جو ہے، وہ جو بھی اپنے بندے کے لیے سوچتا ہے وہ اچھا ہی سوچتا ہے، اور ہم اس کی کسی بات سے واقف نہیں۔ اگر وہ کسی چیز سے دور کر دے تو وہ ہمارے حق میں ہی اچھا ہوتا ہے، اور اگر کسی کے قریب کر دے تو وہی ہمارے حق میں بہت اچھا ہوتا ہے۔ وہی میرا رب جس نے زمین و آسمان قائم کیے، جو ان کا مالک، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے بندے کے ساتھ اچھا نہ کرے؟ تو اس بارے میں ضرور سوچنا چاہیے اور اپنے رب سے تعلق جوڑنا چاہیے۔ زندگی میں کبھی بھی ہمت نہیں ہارنا، کیونکہ گچھے کی آخری چابی تو تالا کھول ہی سکتی ہے۔ اچھے اخلاق میں میٹھا بولنا ہی نہیں بلکہ کڑوی بات کو برداشت کرنا بھی ہوتا ہے، اور یہ گڈ مینرز میں آتا ہے۔ اور اللہ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہم سب کی خطائیں معاف کرے، ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ رہیں اور کسی دوسرے کا محتاج نہ رہیں، صرف اس ذات کامل کی محتاجی رہے، اور وہ سب کی مشکلات کو دور کرے اور ہمارے حق میں اچھا کرے۔ نصیحت کریں مگر شرمندہ نہ کریں۔ مقصد دستک دینا ہوتا ہے، دروازہ توڑنا نہیں۔ یعنی کہ اگر آپ کسی کو نصیحت کرنا چاہیں تو اکیلے میں کریں، یہ نہیں کہ آپ بھری محفل میں اسے نصیحت کرنا شروع کر دیں جس میں اس کی شرمندگی ہونا اسے شروع ہو جائے۔ اور مقصد دروازے پہ نوک کرنا ہے، دستک دینا ہوتا ہے، دروازہ توڑنا نہیں ہوتا، کیونکہ اس سے بندہ ڈسہارٹ ہو جاتا ہے اور نیکسٹ ٹائم کے لیے وہ اس کی بات ہی نہیں سنتا۔ ہر انسان کے اندر دو بھیڑیے ہوتے ہیں، ایک اچھائی کا اور ایک برائی کا۔ غالب وہی رہتا ہے جسے ہم کھلاتے پلاتے رہتے ہیں۔ یعنی اگر آپ اچھے ہیں، اچھے کام کر رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، دوسروں کے کام آ رہے ہیں، تو وہ والا بندہ، وہ والا بھیڑیا غالب رہے گا۔ لیکن اگر آپ کسی برائی کا شکار ہیں، اگلوں کے ساتھ برا کرتے ہیں، تو وہی غالب آئے گا آپ پہ، بھیڑیا۔ تو اسی کے ساتھ ہماری ویڈیو کا اینڈ ہو گیا، اور انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے ایک اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔